नाकबत अंदेश पॉलिसी है कि बम मारो, गोला मारो, ड्रोन चलाओ। ये एक ऐसा एक गिरदाब है, एक साइकिल है कि आज हमारी शहादतें हुई हैं, हमारे जवान शहीद हुए हैं। इसका एक रद्द अमल यकीनन हमारी फोर्सेस की जानिब से आएगा, उसके नतीजे में ये अमल चलता जाएगा, वहाँ से फिर कोई रद्द अमल आएगा। तो एक ही तरीका है इस दहशत गर्दी को ख़त्म करने का कि हम बैठें और इस मामले को उसके बड़े तनाजुर में देखें, उसको हल करें। और नई जो अब हुकूमत कायम होगी खैबर पख्तूनख्वा में, सोहेल अफरीदी साहब वज़ीर आला होंगे, खान साहब की तवक्को है कि एक नई शुरुआत होगी और एक अकल की बात होगी, फ़ाम व तफ़हीम की बात होगी, मामलात को समझने की बात होगी। जो जरगे हैं वहाँ पे, जो कबाइल हैं, उनसे मावनत हासिल की जाएगी और इस मामले को एक देरपा हल जो है वो मुहैया किया जाएगा। तो ये खान साहब का सोचा समझा फ़ैसला है, लेकिन इसका जो मुहर्रिक आज वाक़या हुआ वो इस मामले का मुहर्रिक है। जो शहादतें आज हुई, उन्होंने खान साहब को इंतहाई मग़मूम किया है। उन्होंने तमाम शहीदों की के दर्जात की बुलंदी की दुआ की है, अपने गम का इजहार किया है और इस अज़म का तहैया किया है, ऐलान किया है कि आइंदा हम बेहतर पॉलिसी अपना सकेंगे वफाकी हुकूमत की सतह पे, और सूबाई हुकूमत जो है वो वफाकी हुकूमत की रहनुमाई कर सकेगी इस हवाले से। तो अब खान साहब की ये तवक्को है, खान साहब का ये हुक्म है कि सोहेल आफरीदी साहब वफाकी हुकूमत की रहनुमाई करें, उनको समझाएं कि पुख्तून रिवायात क्या हैं, इस इलाके में अमन किस तरह कायम हो सकता है, और खान साहब के विजन पर अमल करें। अफरीदी पर इल्जाम है कि वो ऑलरेडी तालिबान नवाज है और वो तालिबान का सहूलतकार भी रहा है, तो फिर उसके साथ साथ उनके खिलाफ जो है वो FIA साइबर क्राइम में फरवरी 2024 में एक केस भी है, आप उसको कैसे देखते हैं? सलमान अकबर रजा साहब, इससे भी एक सवाल ले लें कि जो मौजूदा KPK की सूरत हाल है, बड़ी नाजुक सूरत हाल है, ऐसे में KPK वज़ीर आला को तब्दील करके नया वज़ीर आला लगाएंगे तो सूरत हाल के ऊपर मनफी असरात नहीं पड़ेंगे? नहीं, कोई मनफी असरात नहीं पड़ेंगे। देखें, ये एक बिल्कुल लग़्व इल्ज़ाम है कि वो तालिबान नवाज हैं। खान साहब ये बात करते हैं कि हमने अपने लोगों के जान और माल की हिफाजत करनी है। वो कैसे होगी? वो ऐसे नहीं होगी कि एक ड्रोन हमला आप उन पे करें, वो फिर आपके ऊपर हमले करें, दहशत गर्दी करें। ये अमल तो हो चुका ना, 21-22 मिलिट्री ऑपरेशन आप कर चुके हैं पिछले 10-12 साल में, कोई नतीजा नहीं। हर चंद महीनों के बाद ऐलान होता है कि ये इलाका अब दहशत गर्दी से पाक हो गया, और उसके चंद दिनों के बाद वहाँ फिर एक और वाक़या हो जाता है। तो हमें बैठ कर बहैसियत कौम सोचना होगा कि इस मसले का हल क्या है। अफ़गानिस्तान कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हम अपने से दूर कर सकें। वो हमारे पड़ोसी हैं, एक तमद्दुन है यहाँ पे, एक कल्चर है, यहाँ की रिवायात हैं, यहाँ की सोच है। उस सब को जब तक आप साथ लेकर नहीं चलेंगे, कोई देर पा हल मुमकिन नहीं होगा। सलमान साहब ये बताएगा सर, FIA में उनके खिलाफ केस है, वो रुकावट तो नहीं है लीगली? अगर बता दें FIA में 2025 में नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो फजूल मुकदमा है। एक मिनट, साइफर वाला मुकदमा पहले ही ढेर हो चुका है, उसका इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं। सलमान साहब ये बताइएगा कि दहशत गर्दी तो एक मसला है ना मुल्क के लिए, और ये सिर्फ KP में नहीं हो रहा, बलोचिस्तान में भी हो रहा है, दीगर जगहों पे भी हो रहा है, हर जगह वही गलत पॉलिसी अपनाई जा रही है। अफगानिस्तान से दहशत गर्दी तो हो रही है और इससे मुतल्लिक कौमी सतह पे पॉलिसीज बन रही है। अब आपका नया वज़ीर आला आ गया, उसने भी जाहिर है वफाकी हुकूमत से कंप्रोमाइज़ करना है या कोऑपरेट करना है या कोऑर्डिनेट करना है, तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा वज़ीर आला हटाने से? देखें, एक तासुर पैदा हो गया था कि हमारी जो सूबाई हुकूमत है वो गलत वफाकी पॉलिसियों की मददगार है। तो सोहेल आफरीदी साहब से अब ये तकाजा है और खान साहब की ये तवक्को है कि वो अपने आप को दूर रखेंगे और वो बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में कहेंगे कि हम वफाकी हुकूमत की पॉलिसियों की हिमायत नहीं करते। ये इंतहाई अहम बात है और वफाकी हुकूमत की रहनुमाई भी करेगी। अगर वो नहीं कर सके उनको भी हटाएंगे? हमें बिल्कुल ये तवक्को है कि ऐसा नहीं होगा और एक नई शुरुआत की ज़रूरत है। और इमरान खान साहब ने अली अमीन साहब के लिए भी नेक पार्टी में ऑलरेडी मुझे बात करने दें। देखें, और जमातें भी बैठी हुई हैं, मौलाना फजलुर रहमान है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैं अर्ज करूं एतमाद में कोई नया वज़ीर आला सामने आ गया तो क्या करेंगे? नहीं, अदम एतमाद नहीं होगा। अली अमीन साहब को खान साहब ने हुक्म दिया है कि वो इस्तीफ़ा दें और हमारी वहाँ पे वाज़ेह अक्सरियत है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में। उस अक्सरियत की बुनियाद पे सोहेल आफरीदी साहब को वज़ीर आला मुंतखब किया जाएगा, इसलिए कोई दिक्कत मुझे नज़र नहीं आती इस हवाले से। आप समझते हैं कि अली अमीन को जो है वो सजा दी जा रही है क्योंकि अलीमा खानम के बारे में इमरान खान नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखें, आज इमरान खान साहब ने अली अमीन साहब के हवाले से भी नेक जज्बात का इजहार किया। वो समझते हैं कि अली अमीन साहब के लिए भी अच्छा है कि वो अब इस ओहदे को छोड़ें
اور اس سیاست کا حصہ بنے جو خیبر پختونخوا کے عوام کی سیاست ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ آج صرف قربانیاں نہیں دانہ کی بنیاد پر قربانیاں دے رہی ہے اس ملک کی حفاظت کے لیے. پاکستان کی سویلین جو لوگ ہیں ان کا خون بہایا جا رہا ہے دہشت گردوں کے. کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان دہشت گردوں سے جو پاکستان کے عوام کے قاتل ہیں, فوج کے شہداء کے ذمہ دار ہیں, ان کے ساتھ مذاکرات نہیں دیکھیں, میری بات سنیں, کیا ان کے ساتھ مذاکرات سے آپ مسئلہ کرنا چاہتے ہیں؟ اور وہ افغان مہاجرین جو رواں سال کی دہشت گردی ہے 70% اس میں ملوث ہیں افغان شہری, کیا ان کو واپس بھجوانے کے آپ خلاف؟ نہیں یہ غلط. دیکھیے ایک طریقہ ہوتا ہے کسی کو واپس بھجوانے کا, اور یہ معاملہ آپ کو کرنا ہے افغان حکومت کے ساتھ, یہ آپ کو کرنا ہے افغان عوام کے ساتھ. میں نے پہلے عرض کیا کہ 3 سٹیک ہولڈر خان صاحب نے, عمران خان صاحب نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. ان علاقوں کے ہمارے جو قبائل ہیں ایکس فاٹا کے, جو افغان عوام ہے اور افغان حکومت. تو اگر آپ یہاں معاملہ طے کر لیتے ہیں تو جو الزام ہے, اور اس میں حقیقت بھی ہے کہ بڑی حد تک یہ دہشت گردی وہ لوگ کرتے ہیں جو 2500 کلومیٹر کا ہمارا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ, اس کو عبور کر کے آتے ہیں. تو یہاں بیٹھے ہوئے لوگ نہیں کرتے. یہ خود آپ کی وفاقی حکومت کا یہ الزام ہے کہ وہاں سے لوگ یہاں آتے ہیں اور آپ افغان حکومت کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں. تو ضروری یہ ہے کہ آپ افغان حکومت سے کوئی معاملہ کریں. جب تک یہ معاملہ نہیں ہوگا, جب تک یہ گفتگو نہیں ہوگی, دہشت گردی نہیں رک سکتی. ہم نے یقیناً شہادتیں پیش کی ہیں, ہمارے غیور عوام نے شہادتیں پیش کی ہیں, ہمارے جوانوں نے, ہمارے افسروں نے, ہمارے سپاہیوں نے شہادتیں پیش کی ہیں, اور ہمیں فخر ہے, اور ہم ان کی بلندی, درجات کی بلندی کی دعا کرتے ہیں. لیکن حل معاملے کا مستقل حل تبھی ہوگا جب آپ افغان حکومت کو شامل کریں. پہلے ہر منگل کو یہاں پر عوامی اسمبلی لگانے کا فیصلہ ہوا تھا, لیکن اب دیکھا جاتا ہے کہ جو پارلیمنٹرین ہیں, صوبائی اسمبلیوں کے ممبران ہیں, ان کی عدم شرکت ہے, دلچسپی نہیں ہے. نہیں ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں. میں عرض کروں, ایک منٹ جی. کہ اتنا بڑا بانی پی ٹی آئی کی نے فیصلہ کر لیا, اس کے اوپر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ کیا بہت آسانی سے ہوگا, بہت آسانی سے ہوگا. وہ امن آ جائے گا؟ دیکھیے ہم نے ایک نئی شروعات کرنی ہے, اپنی پالیسی کا اعلان کرنا ہے. یہ خان صاحب کا اظہار ہے ایک نئی شروعات کا. ہم سمجھتے ہیں کہ صوبہ خیبر پختونخوا میں ہم نے ایک واضح پالیسی دینی ہے. پہلے کچھ ابہام شاید پیدا ہو گیا تھا لوگوں کے ذہنوں میں, اس ابہام کو دور کرنے کے لیے ایک نیا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ خان صاحب نے مقرر کیا ہے, اور اس میں کوئی دشواری نہیں ہوگی. علی امین صاحب استعفیٰ دیں گے اور صوبائی اسمبلی سہیل آفریدی صاحب کو منتخب کرے گی. دیکھیے ایسی بات نہیں ہے, یہ وقت کے ساتھ ساتھ فیصلے بدلتے ہیں, حکومتیں بدلتی ہیں, کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ ایک ہی شخص جو ہے وہ بیٹھا رہے. خان صاحب تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ صورتحال کو دیکھ کر کھلاڑی کا انتخاب ہوتا ہے. پہلے علیمہ خان کی جانب سے یہاں پہ بیان دیا جاتا تھا عمران خان کے, تو اب علیمہ خان کا وہ کردار ہوگا یا نہیں؟ عمران خان نے ان کو کیا بیانات دینے؟ نہیں دیکھیں نورین آپا بیان دیں گی, خان صاحب کی جو بات ہے وہ پیش کریں گی. آج بھی آپ نے دیکھا کہ علیمہ بی بی کو گرفتار کرنے اڈیالہ جیل کے گیٹ پہ پولیس کھڑی تھی, ان کے خلاف بہت سے مقدمے بنا دیے گئے ہیں, تمام جھوٹے ہیں لیکن بہرحال ہیں. تو علیمہ بی بی کو ہم یہ سمجھتے ہیں, خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر اب جو فوکس ہے اس کے پیش نظر نورین آپا اگر بات کریں تو بہتر ہوگا. سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ دہشت گردوں سے مذاکرات کی طرف تو آپ جاتے ہیں, آپ بات کرتے ہیں. نہیں, ہم نے افغان حکومت سے مذاکرات کی بات کی ہے. آپ کہتے ہیں کہ مذاکرات سے افغان حکومت سے مذاکرات کیے جائیں. آپ جو پاکستان کی حکومت ہے اس سے مذاکرات کیوں نہیں کرتے؟ سیاسی مسائل کا حل بھی جی بالکل. دیکھیں ہم نے کب کہا ہے, ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ آئین اور قانون کی بحالی کے لیے, شرافت کی بحالی کے لیے ہم بات کرنے کو تیار ہیں. آپ جانتے ہیں دسمبر 2024 اور جنوری 2025 میں ہم بیٹھے تھے اس مصنوعی حکومت کے ساتھ, اس فارم 47 حکومت کے ساتھ. تمام پارٹیاں وہاں موجود تھیں, پیپلز پارٹی, MQM, سب تھے. اور انہوں نے ہمیں یہ کہا, جب ہم نے کہا کہ ہمیں خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں ملنے دو, اڈیالہ پنجاب میں ہے, انہی کی حکومت کے زیر انتظام ہے, ہمیں جواب ملا کہ پوچھ کر بتائیں گے کہ آپ کو اڈیالہ ملنے کی اجازت دے سکتے ہیں. اور پھر کہا ہم نے بڑی کوشش کی لیکن ہمیں اجازت نہیں ملی. تو ایک مجبور محض حکومت ہے یہ. اسی لیے خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو طاقت اس نظام پر حاوی ہے وہ ہم سے بات کرے. ہم اس طاقت کو چاہتے ہیں کہ وہ اس نظام پر حاوی نہ رہے. نہیں یہ آپ کا مفروضہ ہے, نہیں کوئی یہ آپ کا مفروضہ ہے. علی امین صاحب پارٹی کے وفادار ہیں, خان صاحب نے ان کے لیے نیک جذبات کا اظہار کیا ہے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ علی امین صاحب خان صاحب کے حکم کو نہ مانیں.
सर ये बताइएगा कि गुज़िश्ता हफ्ते जो है फराज मुगल उनके तर्जमान है वो यहाँ आए हुए थे अली मीन साहब, तो उन्होंने कहा कि अभी अली मीन ने साजिश शुरू की, अगर उन्होंने साजिश शुरू की तो कोई नहीं बचेगा, तो क्या आप समझते हैं वो इस्तीफा देंगे या कोई साजिश नहीं करेंगे? केपी में गुज़िश्ता दिनों एक गिरफ्तारी भी हुई है, तो ये भी सवाल उठाए जा रहे थे कि अली अमीन जानबूझकर गिरफ्तारियां करवा रहे हैं। नहीं, मैं ये बात नहीं मानता, मैं बिल्कुल नहीं समझता कि कोई साजिश होगी या अली अमीन साहब किसी साजिश का हिस्सा बनेंगे। वो पार्टी के वफादार मेंबर हैं, वफादार रुकन हैं, वो रहेंगे, उनकी ताज़ीम और इज़्ज़त अपनी जगह रहेगी। थैंक यू।